अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: मस्जिद अक्सा की सबसे पहले किस नबी ने बुनियाद रखी? जवाब: मस्जिद अक्सा की सबसे पहले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बुनियाद रखी। सवाल: किस मौरका में मुसलमानों को शिकस्त हुई? जवाब: जिसर के मौरका में मुसलमानों को शिकस्त नसीब हुई। सवाल: सूरत तौबा में सबसे ज़्यादा आयत किस ग़ज़वा के बारे में हैं? जवाब: सूरत तौबा में सबसे ज़्यादा आयत ग़ज़वा तबूक के बारे में हैं। सवाल: हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की एक और बहन भी थी जो कि दूसरी माँ से थी, उसका नाम क्या था? जवाब: हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की एक और बहन भी थी जो कि दूसरी माँ से थी, उसका नाम दीना था। सवाल: तोरे सीना किस जगह का नाम है? जवाब: तोरे सीना इस पहाड़ को कहते हैं जहां हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक से कलाम फरमाया करते थे। सवाल: कौन सा गुनाह खाने काबा को गिराने से भी बड़ा है? जवाब: नाहक मुसलमान को कत्ल करने का गुनाह खाने काबा को गिराने से भी बड़ा गुनाह है। सवाल: तूफान नूह के बाद दुनिया की आबादी किस नस्ल से फैली? जवाब: तूफान नूह के बाद दुनिया की आबादी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटों से फैली, हाम, साम और याफस की नस्ल से। सवाल: अल्लाह पाक ने कुल कितने समंदर बनाए? जवाब: अल्लाह पाक ने कुल 7 समंदर बनाए। सवाल: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सा लिबास ज़ेब तन करते थे? जवाब: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्ता और तहबंद ज़ेब तन करते थे। सवाल: वो कौन है जिन्होंने दूर दूर तक इस्लाम का झंडा लहरा दिया था? जवाब: वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं जिन्होंने 22 लाख मुरब्बा मील पर इस्लाम का झंडा लहराया था। सवाल: रदीफ के लग़वी मायने क्या हैं? जवाब: रदीफ के लुग़वी माने घर सवार के पीछे बैठने वाला है। सवाल: हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम जो देहात में रहती थी अस्हाबुद दीका पर नाप तोल की कमी के बायस किस किस्म का अज़ाब नाजिल हुआ? जवाब: हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम जो देहात में रहती थी अस्हाबुल दीका पर नाप तोल की कमी के बायस इन पर अज़ाब नाजिल हुआ, सया अबर से इन पर आग बरसाई गई थी। सवाल: सबसे पहले सर के अगले हिस्से के बाल किसके गिरे थे? जवाब: सबसे पहले सर के अगले हिस्से के बाल हजरत आदम अलैहिस्सलाम के गिरे थे। सवाल: सुबुक्तगीन फौज में कौन से ओहदे पर फाइज थे? जवाब: सुबुक्तगीन फौज में जर्नेल के ओहदे पर फाइज थे। सवाल: आखिरी 4 सूरतों के अलावा और कौन सी सूरत है जो कुल से शुरू होती है? जवाब: आखिरी 4 सूरतों के अलावा सूरत जिन है जो कुल से शुरू होती है। सवाल: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का नाम सबसे ज्यादा किस सूरत में आया है?
جواب: حضرت صالح علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ سورۃ ہود میں آیا ہے۔ سوال: اہل جنت کا لباس سبز ہوگا یہ کس صورت میں بتایا ہے؟ جواب: اہل جنت کا لباس سبز ہوگا یہ سورۃ کہف میں بتایا ہے۔ سوال: کون سے صحابی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بہت مشابہ تھے؟ جواب: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بہت مشابہ تھے۔ سوال: 30 صحیفے کس نبی پر نازل ہوئے؟ جواب: 30 صحیفے حضرت ادریس علیہ السلام پر نازل ہوئے۔ سوال: اس شاعر کا نام بتائیے جسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر انعام میں دی تھی۔ جواب: اس شاعر کا نام حضرت کعب بن زبیر ہے جسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر انعام میں دی تھی۔ سوال: قرآن مجید میں کس واحد آدمی کو اس کی کنیت سے یاد کیا گیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں ابو لہب کو اس کی کنیت سے یاد کیا گیا ہے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیوں پیدا کیا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ سوال: قرآن کریم میں کتنے اور کن کن قبیلوں کے نام آئے ہیں؟ جواب: قرآن کریم میں 6 قبیلوں کے نام آئے ہیں: یاجوج، ماجوج، عاد، سمود، مدین، قریش۔ سوال: کس نبی کی امت پر پانی کا عذاب آیا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی امت پر پانی کا عذاب آیا تھا۔ سوال: کس ملک میں لڑکیاں خوبصورت بننے کے لیے سانپ کا خون پیتی ہیں؟ جواب: انڈونیشیا کی لڑکیاں خوبصورت بننے کے لیے سانپ کا خون پیتی ہیں۔ سوال: عورت کے کس کپڑے پر جنات حملہ کرتے ہیں؟ جواب: ماہواری کے پیڈز یا کپڑے جنات کو بہت پسند ہوتے ہیں اور وہ خواتین جو ایام کے خون والا کپڑا یا ماہواری کے پیڈز کچرے کے ڈھیر پر پھینک دیتی ہیں تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ان پیڈز یا کپڑے میں بدبو ہوتی ہے۔ اگر عام انسان کو کہیں کٹ لگ جاتا ہے تو جو ہی کٹ والی جگہ سے خون باہر نکلتا ہے تو وہ خون حرام ہو جاتا ہے۔ جواب: اسی طرح جو ایام کا خون ہوتا ہے وہ بھی ناپاک و حرام ہوتا ہے اور یہی حرام و بدبودار خون شیاطین کی خوراک ہے، اور جب شیاطین جنات اس ایام والے پیڑ سے خون کی بدبو سونگھیں گے اور اگر انہیں وہ خون یا بدبو پسند آ جائے تو پھر وہ خون جس کا ہے وہ بچ نہیں سکتا اور جنات اس عورت پر حاوی ہو جاتے ہیں۔ اس لیے خواتین ماہواری کے پیڈز یا کپڑوں کو جلا دیں تو زیادہ بہتر ہے۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے کس پیغمبر کے جسم مبارک کو دوبارہ قبر سے نکالا گیا؟ جواب: طوفان نوح کے موقع پر حضرت نوح علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کو ان کی قبر سے نکالا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے کس فرشتے کو مخلوق کی روزی پہنچانے اور بارش کا انتظام کرنے پر مامور فرمایا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے حضرت میکائیل علیہ السلام کو مخلوق کی روزی پہنچانے اور بارش کا انتظام کرنے پر مامور فرمایا ہے۔ سوال: وحشی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کس چچا کو شہید کیا؟ جواب: وحشی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو شہید کیا۔ سوال: حضرت آمنہ کا انتقال کہاں ہوا؟ جواب: ابوا میں۔
अम्हातुल मोमिनीन में सबसे कम अहादीस किसने रिवायत की हैं? जवाब, हज़रत सऊदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने सबसे कम अहादीस रिवायत की हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आई होंगी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक जल्द पहुँच सकें। जज़ाकल्लाह।